वालेकुम अस्सलाम। शाह जी, आज फिर माशाल्लाह दवाई बन रही है। तो इसका रंग तो मुझे समझ नहीं आ रहा है, इसमें जो भी फार्मूला है बहरहाल और किस मकसद के लिए बन रही है। हज़रत ये इत्फाकन आप आए हैं और ये मैं बना रहा हूँ। उस दिन भी जब मैं आया था तो एक नुस्खा तैयार हो रहा था। हाँ, तो आजकल लगी है धूप। अच्छा। धूप लगी है और धूप की वजह से, धूप ना लगने की वजह से ये गोलियाँ मेरी ख़त्म हो गई थी। तो सर्दी की वजह से और ये सिलसिले की वजह से तो फिर वो लेट हो रही थी। तो ये 2 दिन से धूप लग रही है, तो मैंने कहा चलें कोई बना लें। तो ये इसको उस दिन कौन सी थी अपना अर्कनिसा वाली जी, हब्बे अरकिन निसा। हाँ, हब्बे अर्कनिसा थी। तो ये है हब्बे बिंदक, नाम अच्छा। आपने सुना होगा। जी बिल्कुल, हिकमत में है हमारे इसमें। हाँ, तो हब्बे बिंदक है और ये बना रहा हूँ बहुत सारी बीमारियों में। वालेकुम सलाम। तो ये जो गोलियाँ है हब्बे बिंदक है और नाम से जैसे बिंदक कहते हैं इसको, हाँ, रेठे को। तो एंटीबायोटिक होता है रीठा, वैसे सवाल एक जहन में है। हाँ, एंटीबायोटिक कह सकते हैं आप इसको। ठीक है। बड़ी कमाल की चीज़ है, सस्ती चीज़ है, लेकिन इसके कमालात जो है ना वो बेशुमार है। ठीक है जी, लेकिन हमने इसको बना लिया सिर्फ ना बालों के लिए। बिल्कुल है। शैम्पू और ये चीज़ें हमारी जो तिब्बे कदीम है उसमें जो पॉपुलर हुए हैं नुस्खे वो इसके शैम्पू के हुए हैं, तो बालों की नरमी के लिए और बालों की खुश्की दूर करने के लिए। लेकिन बिलाल भाई ये हब्बे बिंदक को ले लें तो बवासीर के लिए इस्तेमाल होती है। अच्छा। अकेली यही गोली, इसका मतवातर इस्तेमाल बवासीर को जड़ से ख़त्म कर लेता है। इसके साथ मुआवन अद्वियात भी हैं जो बवासीर में हम देते हैं। बिल्कुल। लेकिन अगर तकलीफ ठीक हो जाए, अलामात बाकी रहे, बवासीर की अलामात बाकी रहे, तो ये महीना 1.5 महीना ये हब्बे बिंदक की इस्तेमाल की जाए तो जिस्म से इसका जहर का ख़ात्मा हो जाता है, बवासीरी जहर का। माशाअल्लाह। और मर्दाना अमराज में भी इसको इस्तेमाल किया जाता है, बेशुमार अमराज है। अच्छा, ये आपकी हिकमत है कि आपने इसको कैसे इस्तेमाल करना। बिल्कुल ऐसे। पस सेल का आपने नाम सुना होगा। जी बिल्कुल, बड़ी नामराद बीमारी है। हाँ, तो पस सेल के लिए भी ये हम इस्तेमाल करते हैं और बड़े बड़े नामवर अतिबा कराम हैं वो भी इसको पस सेल के लिए इस्तेमाल करवाते हैं, खाली यही। माशाअल्लाह। और इसका रिजल्ट आता है। माशाअल्लाह। हाथ पाँव की जलन, उसके लिए भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। माशाअल्लाह। और यार मैं क्या बताऊँ। अच्छा, एक चीज़ और जहन में आ रही है, तो ज़ाहिर है पूरा इसके ऊपर ना अगर आप गुफ्तगू करें तो बड़ी लंबी गुफ्तगू हो जाएगी। तो हम एक तैयार दवाइयाँ मिलती है कंपनियों की, आप इतनी जान जोखों में डाल के मेडिसिन बनाते हैं। पहले इसका बेस बनाते हैं, इसको हाथ से कूटते हैं, रगड़ते हैं, उसके बाद मशीन में, उसके बाद फिर तैयार करते हैं। काफ़ी एक लंबा उसका एक प्रोसेस है। तो अब कंपनियों की जो बनी बनाई मेडिसिन है वो क्यों नहीं? कंपनी के जो अद्वियात है ना जी, वो उसमें कोई शक नहीं है कि किसी हद तक वो हमारी ज़रूरत पूरी करती है। जी। ठीक है जी। तो एक तो हब्बे बिंदक नहीं मिलती बनी बनाई, मेरे तो नज़र से नहीं गुजरी ठीक है। किसी कंपनी की बनी हो। ठीक है। लेकिन अगर हो भी तो मिल जाए तो आसानी से वो नुस्खा वही होता है। जितने जितने जो मारूफ अद्वियात है ना, जैसे आजकल तो वो मिल रही है, सूसी भी मिल जाती है, अक्सर बादिया जिसे हम कहते हैं। बिल्कुल। तो इस तरह जो मुख्तलिफ अद्वियात हैं उसके जो नुस्खा जात हैं तकरीबन वही होते हैं। उसमें कबाहत नहीं है अगर कोई तबीब इसको इस्तेमाल करता है जी। तो जदीद शक्ल है, अच्छी बनी होती है और कीमत भी मुनासिब होती है। ठीक है जी। अच्छा जी, आपका सवाल जो है कि आप क्यों नहीं इस्तेमाल कर। जी मैं इस्तेमाल कराता हूँ, वो भी हमदर्द की, करशी की अच्छी अद्वियात है, अजमल की।
بالکل اور اس کے بعد ایک اور کمپنی ہے اشرف، بالکل تو ان کی ادویات اچھی ہیں اور استعمال ہو سکتی ہیں، لیکن میں کیوں بناتا ہوں، میں جب فارغ ہوتا ہوں تو یہ میں اپنے ہاتھ سے بناتا ہوں، اور ہاتھ سے بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ٹائم اگر ہے آپ کے پاس جی تو بنانی چاہیے بندے کو، ٹھیک ہے نہیں، اور اس میں کوئی کہہ لیں کہ قطعاً تو نہیں ہے کہ حکیم اپنی دوائی نہ بنائے، بالکل ٹھیک ہے جی۔ جڑی بوٹیوں کی تلاش ایک وقت تھا کہ حکماء کرام غائب رہتے تھے، جڑی بوٹیاں تلاش کرتے تھے، پھر ایک وقت آیا کہ پنسار سٹور بن گئے اور وہ ایک شعبہ علیحدہ ہو گیا، تو اب آسانی کے ساتھ وہاں سے جڑی بوٹی مل جاتی ہے، بالکل لیکن جو حکیم خود جائے اور اگر اس کے پاس وقت ہو، وسائل ہو، تو وہ ڈھونڈے اور اس کے بعد وہ بنائے، تو وہ بھی اچھی بات ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور زیادہ یہ مطمئن ہوتے ہیں آپ خود، کے کام سے محبت کی ایک نشان، جنون کہہ لیں، بالکل ہاں، تو یہ شعبہ جو ہے، یہ حکمت ہے، یہ میرا پروفیشن بھی ہے اور پیشن بھی ہے، ماشاء اللہ ٹھیک ہے جی۔ ماشاء اللہ تو مجھے جی مزہ آتا ہے جی، میں جب اس کی دوائیاں کھرل میں کھرل کرتا ہوں اور اس کے بعد پیستا ہوں اسے، بالکل ٹھیک ہے جی، کوشش کرتا ہوں کہ دوائی خود بنائی جائے، ماشاء اللہ اپنے ہاتھ سے صاف کی جائے، ماشاء اللہ اور پھر چونکہ میں نے اپنی خود بھی اگر کھانی ضرورت پڑے تو خود بھی کھاتا ہوں، بالکل ایسے ہے، جو چیز مریض کو دینی ہے وہی خود بھی استعمال وہی۔ کریں، تو مجونے جو ہیں وہ بھی کوشش کرتا ہوں کہ خود بناؤں، اور جب تک پریکٹس اتنی ہے کہ ٹائم مل جاتا ہے، بالکل جب ٹائم نہیں ملے گا تو انشاءاللہ کرشی ہمدرد بھی ہمارے طبی کہہ لیں گے ادارے ہیں یا ادارے ہیں، اثاثے ہیں، ٹھیک ہے بالکل۔ نہیں، وہ پتہ نہیں ہمیں سمجھتے ہیں کہ نہیں، لیکن ہم ان کو سمجھتے ہیں نہیں، بے شک جی، اور بہت اچھی بات ہے، ہاں، اور یہ جب یہ طبی ایکٹ ہمارا پتہ نہیں یہ لگ جاتا ہے تو پھر پتہ نہیں اجازت ہو نہ ہو تو پہلے بنا لیتے ہیں، ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہو گیا اور جی، یہ اسی لیے بنا رہے ہیں۔ تو بنانے میں اچھا ایک اور بھی اس کی فارم ہے کہ کیپسول میں بھر کے، بہت سارے علماء کرام ہیں، ہمارے ایک دوست ہیں لاہور میں، تو وہ گولیاں بنانے کی بجائے وہ صفوف بھی نہیں دیتے، بلکہ وہ مختلف انہوں نے نا رنگ برنگے کیپسول بھر کے رکھے ہوتے ہیں، بالکل تو شدید 5 اور 4 اور جو بھی ہے، تو وہ کیپسول دے دیتا ہے 21 اور کہتا ہے کہ جناب یہ ہے، تو وہ میں نے کہا یار یہ کیوں آپ کرتے ہیں، کہتے ہیں جی میرا جو علاقہ ہے نا یہاں پوش ایریا تھا، بالکل تو کہتے ہیں جی ہماری پوڑیاں اور گولیاں کڑوی ہوتی ہے یا کوئی ذائقہ ہوتا ہے، تو یہاں یہ چلتے ہیں، تو اچھی بات ہے، وہ بھی اگر ہو سکے تو وہ بھی کر لے، اس میں بھی کوئی بات نہیں ہے، گولیاں کڑوی ہوں کیپسول میں بھی بھر کے دی جا سکتی ہے، مقصد تو یہ ہے کہ مرض سے چھٹکارا ہو، بے شک ٹھیک ہے نہیں، بے شک تو یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ پریشان ہونا اور ضد کرنا کہ نہیں میں نے ایسے ہی کرنا ہے، نہیں، انشاءاللہ ایک وقت تھا کہ شاگرد ہوتے تھے، حکماء کرام کے پاس 10 20 شاگرد ہوتے تھے، وہ دوائی گولیاں بناتے تھے، بالکل ایسے اور وہ ساری ایک سلسلہ تھا، اب وہ شاگرد بھی نہیں ہے، تو پھر اپنے پاس بھی وقت نہ ہو تو پھر بندہ مشین سے بھی گولیاں بنا لیتا ہے، بالکل ٹھیک صحیح ہے ہے، نہیں، وہ طب کی مختلف شکلیں ہیں، اس کو جیسے آسانی ہے اور اس سے بندے کا ظرف بڑا ہونا چاہیے، بے شک جی بے شک، اور بڑی بات بڑی بات میں انشاءاللہ اس کے خلاف نہیں ہوں جی، اچھی بات ہے بچے، وہ دوائیاں کیا ہے، تو جو لکھا ہوا ہے آپ سمجھے کہ جو لکھا ہوا ہے وہ نسخہ برابر ہی ہوگا، بالکل ٹھیک ہے ایسے، نہیں، بالکل تو یہ ہے جی، یہ گولی ہے جی حب بندق، ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ سمجھ آ گئی، ہاں، بڑی ڈیٹیل سے آپ نے بات کی ہے، بہت اچھا لگا ماشاء اللہ اس کے بارے میں۔